28 फरवरी 2026 सुबह के 9:40 हो रहे थे। तेहरान के अंदर एक हेवीली प्रोटेक्टेड कंपाउंड में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामेनेई मिलिट्री के टॉप लीडर्स के साथ एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग में मौजूद थे। हर तरफ सिक्योरिटी थी, जगह जगह रेवोल्यूशनरी गार्ड्स तैनात थे, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल जेमर्स को भी नस्ब किया गया था, लेयर बाय लेयर प्रोटेक्शन थी, सब कुछ कंप्लीटली सिक्योर लग रहा था। लेकिन उन्हें इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था कि पिछले कुछ सालों से CIA और मोसाद उनके एक एक कदम को ट्रैक कर रही थी और उसी वक्त इस्राएली फाइटर जेट्स बॉर्डर के करीब ऑलरेडी कॉम्बैट फॉर्मेशन में थे। फिर उन्हें एक ऑर्डर मिला, एग्जीक्यूट, और सिर्फ 60 सेकंड्स के अंदर 30 प्रिसिशन गाइडेड बंकर बस्टर मिसाइल्स एक के बाद एक उसी कंपाउंड की तरफ लॉन्च किए गए जिसके अंदर आयतुल्ला खामेनेई बैठे थे। सेकंड्स में पूरा कंपाउंड आग और धुएं में घिरा मलबे का ढेर बन गया। सुप्रीम लीडर अली खामेनेई के साथ साथ ईरान के टॉप मिलिट्री कमांडर्स को भी शहीद कर दिया गया। अली खामेनेई मिडिल ईस्ट के सबसे पावरफुल आदमी थे। वो 5 लाख से ज्यादा सोल्जर्स की मिलिट्री का कमांड संभाले हुए थे और पिछले 36 सालों से ईरान में पावर में थे। इतने पावरफुल शख्स को इसराइल ने आखिर कैसे अपने ही मुल्क में अपने सिक्योर कंपाउंड के अंदर इतनी पिन पॉइंट एक्यूरेसी से टारगेट किया? इस ऑपरेशन के पीछे इसराइल का क्या प्लान था और अपने प्लान की कामयाबी के बावजूद भी इसराइल अपना मकसद हासिल करने में कैसे फेल रहा? और दुनिया की 2 सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसीज CIA और मोसाद आयतुल्ला अली खामेनेई की महीनों से लोकेशन कैसे ट्रेस करती रहीं? आइए जानते हैं इन्हीं सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में। जनवरी 2020 में बगदाद एयरपोर्ट पर अमेरिका ने एक ड्रोन स्ट्राइक से ईरान के सबसे पावरफुल मिलिट्री जनरल कासिम सुलेमानी को मार डाला। इस असासिनेशन से अमेरिका ने ईरान को एक क्लियर मैसेज दिया कि अगर दिन दहाड़े हम तुम्हारे सबसे पावरफुल मिलिट्री जनरल को मार सकते हैं तो ईरान में कोई भी महफूज नहीं है, इवन के सुप्रीम लीडर भी नहीं। खतरे को भांपते हुए आयतुल्ला अली खामेनेई ने अपने सिक्योरिटी सिस्टम्स को रीबिल्ड करना शुरू कर दिया। वो कई दिनों तक आम लोगों की नज़रों से गायब हो गए और कोई प्रोटेक्टेड स्केड्यूल फॉलो नहीं कर रहे थे। उनकी सिक्योरिटी को नज़र में रखते हुए उनके लोगों ने एक साथ बहुत सारे एरियाज़ को सिग्नल जेमर्स से ब्लॉक कर दिया ताकि उनके मल्टीपल जगहों पर होने का एक इल्यूजन क्रिएट किया जाए। इंटेलिजेंस एजेंसीज की सैटेलाइट इमेजरी से ट्रैकिंग कैपेबिलिटीज़ को धोखा देने के लिए ईरानियों ने कई बिल्डिंग्स को एक जैसा बनाया था। सैटेलाइट इमेजरी से भी इन बिल्डिंग्स में डिफरेंस क्रिएट करना लगभग नामुमकिन था। आयतुल्ला अली खामेनेई कई महीनों से अनस्केड्यूल्ड रूटीन फॉलो करते हुए आ रहे थे। कभी वो अचानक से पब्लिक अपीयरेंस दे देते और कभी बंकर्स में चले जाते। इंटेलिजेंस एजेंसीज को मालूम ही नहीं पड़ने दे रहे थे कि वो किस वक्त कहाँ पर हैं। लेकिन इंटेलिजेंस एजेंसीज भी जब किसी शख्स को ढूंढने निकलती हैं तो सिर्फ टेक्नोलॉजी पर डिपेंड नहीं करती, वो उस शख्स की एक्टिविटी से रिलेटेड हर पैटर्न को समझने की कोशिश करने लगती हैं कि वो कब बाहर निकलता है, कहाँ जाता है, किन लोगों से मिलता है। इस प्रोसेस को पैटर्न ऑफ लाइफ एनालिसिस कहा जाता है और इसी टेक्निक को यूज करते हुए CIA ने अली खामेनेई की रूटीन को रिकंस्ट्रक्ट करना शुरू कर दिया। लेकिन फिर भी उन्हें एग्जैक्ट लोकेशन का पता नहीं चल रहा था। जून 2025 आ गया। इसराइल ने सडनली ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक कर दिया। ईरान ने भी उसका मुंह तोड़ जवाब दिया और यूं जंग शुरू हो गई। इसे आज 12 डे वार कहा जाता है और इस जंग में आयतुल्ला अली खामेनेई ईरान की फौज को बराह रास्त बंकर से अहकामात जारी कर रहे थे। 28 फरवरी के स्ट्राइक से कई महीने पहले ही इसराइल ने ईरान पर यह जंग मुसल्लत करने की तैयारी कर ली थी और इस्लामिक रिजीम भी ईरान में बहुत अनपॉपुलर होती जा रही थी। ईरान की करेंसी भी एक्सट्रीम लेवल पर डीवैल्यू हो चुकी थी, जिसकी वजह से ईरान में जगह जगह एहतजाज हो रहे थे। इसराइल भी इन्हीं एहतजाजों को हवा दे रहा था। लेकिन उसी टाइम सीक्रेटली CIA और मोसाद एक प्लान बना रहे थे कि ईरानियन लीडरशिप को कंप्लीटली वाइप आउट किया जाए। इस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए CIA और मोसाद ने मिलकर एक मल्टी लेयर सर्विलेंस नेटवर्क तैयार किया। सैटेलाइट, साइबर सर्विलेंस, ह्यूमन सोर्सेज और हाई टेक ट्रैकिंग सिस्टम्स के साथ साथ मोसाद ने उन एजेंट्स को भी एक्टिव किया जो सालों से ईरान के अंदर अंडरकवर नेटवर्क्स ऑपरेट करते हुए आ रहे थे। उन्होंने अब ईरान के अंदर से ही इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना शुरू की। उन्होंने आयतुल्ला खामेनेई के मीटिंग टाइम, सिक्योरिटी और उनकी एग्जैक्ट लोकेशन जानने के लिए उनके पैटर्न्स को बारीकी से एनालाइज करना शुरू किया कि वो कब, कहाँ, किससे मिलते हैं। उसकी एक बुक लॉग बनाई गई थी। इसराइल के पास ईरान के सुप्रीम लीडर के हर मूवमेंट का एक मैप मौजूद था
انہیں انتظار تھا تو بس اپنے ٹارگیٹ کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ایک پرفیکٹ موومنٹ کا، لیکن جب یہ پلان سیکرٹلی کام کر رہے تھے تب اس وقت امریکن ملٹری بھی آ کر مڈل ایسٹ میں کھڑی ہو گئی، اور امریکہ کی ملٹری کا یہ بلڈ اپ 2003 میں ہونے والے عراقی وار سے بھی زیادہ بڑا تھا۔ اور پھر اسرائیل کو جس پرفیکٹ موومنٹ کا مہینوں سے انتظار تھا وہ موومنٹ اسے 28 فروری 2026 کو ملا۔ اس دن تیل اویو میں ملٹری لیڈرشپ کی ایک میٹنگ بلائی گئی جس میں کوسچن صرف ایک تھا کہ اسٹرائک کریں یا نہیں۔ اگر اسٹرائک کرتے ہیں تو مڈل ایسٹ میں بیلنس آف پاور چینج ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ آپریشن فیل رہا تو یہ ریجن فل اسکیل وار کی طرف چلا جائے گا۔ گھنٹوں بحث کرنے کے بعد ملٹری لیڈرشپ نے آخرکار اس آپریشن کو گرین سگنل دے دیا۔ 28 فروری 2026 کو 200 اسرائیلی فائٹر جیٹس اس مشن پر نکلے۔ ان کے فلائٹ پاتھ پہلے سے ہی کیلکولیٹڈ تھے، اس لیے انہوں نے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے اپنے ریڈارز بند کر دیے تھے۔ امریکنز نے اس آپریشن کو آپریشن ایپک فیوری، جبکہ اسرائیل نے اس آپریشن کو لائنز رور کا نام دیا۔ جیسے ہی انٹیلیجنس نے کنفرم کیا کہ علی خامنائی کمپاؤنڈ کے اندر ہی موجود ہیں، کمانڈ سینٹر سے ان جیٹس کو آرڈر دیا گیا ایگزیکیوٹ، اور پھر صرف 60 سیکنڈز کے اندر 30 پریسیشن گائیڈڈ بنکر بسٹر میزائلز لانچ ہوئے۔ کمپاؤنڈ میں ایک کے بعد ایک ایکسپلوژن ہونے لگا۔ ایران کے 24 پروونسز پر اسرائیل اور امریکہ نے ایک ساتھ اٹیک کیا۔ آپریشن کمپلیٹ ہو چکا تھا۔ اسٹرائک کے کچھ ہی منٹس بعد ایمرجنسی سائرنز بجنے لگے۔ اس اسٹرائک کے بعد ایرانین میڈیا نے رپورٹ کرنا شروع کر دیا کہ آیت اللہ علی خامنائی بالکل ٹھیک ہیں، اور اس اسٹرائک سے پہلے ہی انہیں ایک سیف جگہ پر منتقل کیا جا چکا تھا۔ لیکن اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو نے ایک پریس کانفرنس کی اور بتایا دنیا کو کہ ہمیں بہت سارے شواہد ملے ہیں کہ ایرانین تانا شاہ خمینی مارے جا چکے ہیں۔ And there are many signs that this tyrant is also no longer. This morning we eliminated senior officials in the Ayatollah's regime. پوری دنیا میں یہ خبر آگ کی طرح پھیل جاتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم دی ٹروتھ پر لکھتا ہے کہ تاریخ کا سب سے ایول پرسن آیت اللہ خمینی مارا جا چکا ہے۔ اب IRGC اپنے ہتھیار ڈال دے ورنہ بعد میں انہیں صرف موت ہی ملے گی۔ آیت اللہ علی خامنائی کے 86 سال کی عمر میں شہادت کے بعد مڈل ایسٹ کے حالات اور بھی زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ فل اسکیل وار چھڑ چکی ہے۔ ایران نے مڈل ایسٹ میں ہر اس کنٹری پر اٹیک کیا ہے جہاں پر امریکن بیسز موجود تھی، ان پر میزائلز داغے ہیں، ان کے ریڈار سسٹمز کو تباہ کر دیا ہے۔ اس وقت مڈل ایسٹ میں کوئی بھی امریکن بیس آپریٹو حالت میں موجود نہیں ہے۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ پوری دنیا اس جنگ کی قیمت چکا رہی ہے۔ ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز بند کر دیا ہے جس وجہ سے چیزیں مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ آئل پرائسز آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ ایران کا اس جنگ میں بہت سارا نقصان ہوا ہے۔ یہ جنگ ایران پر مسلط کی گئی ہے، اس لیے یہ اس کے بقا کی جنگ ہے۔ وہ اس میں اپنا سب کچھ جھونک دے گا، لیکن جو حالات تہران میں ہیں وہی حالات تل اویو اور حیفا میں بھی ہیں۔ اسرائیل کے بھی حالات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں، وہاں پر بھی لگاتار ایرانین میزائلز گرنے کی وجہ سے سب کچھ تہس نہس ہو چکا ہے، لیکن وہاں کا میڈیا کنٹرولڈ ہے، اس لیے انفارمیشن باہر نہیں آ رہی۔ ایرانین میزائلز کو روکنا اسرائیل کے لیے سردرد بن چکا ہے۔ ایران کی ٹاپ نوچ میزائل ٹیکنالوجی بھی آہستہ آہستہ باہر نکل کر سامنے آ رہی ہے۔ آئرن ڈوم، تھاڈ، پیٹریوٹ، ڈیوڈ سلنگ اور ایرو جیسے ایئر ڈیفنس سسٹم میزائلز انٹرسیپٹ ہی نہیں کر پا رہے۔ فتح 2 اور خرم میزائلز میک 14 اور 16 کی رفتار سے اسٹرائک کر رہی ہیں۔ انٹرسیپٹر میزائلز کے لیے ان کو پکڑنا امپاسبل ہے۔ ایران نے صلح کی پیشکش کو ٹھکرا دیا ہے اور اب یہ جنگ اور زیادہ انٹینس ہوتی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جنگ کون سی کروٹ لیتی ہے اور کون سے نئے پاورز اس میں کھینچے چلے آتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔